जी अस्सलाम वालेकुम। हमारे यहाँ पिछले चंद दिन से एक डिबेट चल रही है जब से कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ है कि इदारों पर तनकीद जो है वो बर्दाश्त नहीं की जाएगी। और जनरल कमर बाजवा से एक बयान मंसूब किया गया है कि उन्होंने इस मुलाकात के दौरान कहा कि हम अपने ऊपर तनकीद बर्दाश्त कर सकते हैं लेकिन इदारों पर तनकीद बर्दाश्त नहीं करेंगे। सवाल ये है कि इदारों पर तनकीद क्यों नहीं हो सकती। अगर हम हिस्ट्री में चले जाएं तो आज की जो हुकूमत है या आज की जो सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट है वो इस बात पर यकीन रखती है कि जनरल मुशर्रफ का जो अफ़गान जंग में अमेरिका के साथ फ्रंट लाइन एलाई बनने का फ़ैसला था वो दुरुस्त नहीं था और पाकिस्तान को उसका नुकसान हुआ। लेकिन उस वक्त जो लोग जनरल मुशर्रफ के फ़ैसले पर तनकीद कर रहे थे उनको भी गद्दार कहा जा रहा था और उनके बारे में ये कहा जा रहा था कि इन्होंने जो है कौमी इदारों पर तनकीद की है, एस्टैब्लिशमेंट पर तनकीद की है, फ़ौज पर तनकीद की है और इससे फ़ौज का मोरल डाउन होता है। जब 1971 में पाकिस्तान से एक हिस्सा अलहदा हो गया, बांग्लादेश बन गया, तब भी जो फ़ौज के किरदार पर और जंगी हिकमत अमली पर और ईस्ट पाकिस्तान को जिस तरह से ट्रीट किया जा रहा था उस पर जो लोग तनकीद कर रहे थे उन्हें गद्दार कहा जा रहा था और उनके बारे में भी ये कहा जाता था कि देखिए इससे फ़ौज का मोरल डाउन होता है। और वही फ़ौज सरेंडर करने के एक दिन बाद तक अखबारात में ये खबरें छपवा रही थी कि देखिए हम तो जंग जीत रहे हैं। और उसके बारे में बाद में जो किताबें लिखी गई उससे हमें ये पता चला। ब्रिगेडियर सदीक सालिक ने जो खुद उस वक्त वहाँ मौजूद थे एक किताब लिखी जिससे ये वाज़ेह होता है कि सूरत हाल वो नहीं थी जो आवाम को बताई जा रही थी। तो कहना यह है कि जब आप रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं, जब आप अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं, जब आप रियासत मदीना की बात करते हैं तो उसमें कोई एक इदारा जो है, और वो इदारा भी नहीं है, ये भी डिबेटेबल है, वो एक इदारे का हिस्सा है, एक महकमा है जो डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर आता है। ये और बात है कि वो इतने ताकतवर हो गए हैं इतने अरसे में कि अब वो एक इंडिपेंडेंट एंटिटी बन गए हैं और पाकिस्तान की सियासत में और पाकिस्तान के मामलात में उनकी एक मखसूस हैसियत हो गई है। तो आप अपने आप को किसी भी किस्म की अकाउंटेबिलिटी से मावरा कैसे समझ सकते हैं। और अगर हम कुछ देर के लिए फॉर आर्गूमेंट से ये तस्लीम भी कर लें कि अगर किसी इदारे पर या किसी महकमे पर तनकीद हो तो उसकी वजह से उसका मोरल डाउन हो जाता है, तो ये मोरल जो है जब ब्यूरोक्रेसी पर बतौर इदारा तनकीद होती है तो क्यों नहीं डाउन होता। जब सियासतदानों को एक ही ब्रश के साथ आप पेंट करते हैं तो उनका मोरल डाउन होने का आपको क्यों फ़िक्र नहीं होती। या जब जुडिशरी के बारे में कैंपेन्स चलाई जाती हैं तो फिर आपको उनके मोरल की फ़िक्र क्यों नहीं होती, या पुलिस के बारे में या किसी भी और इदारे के बारे में। तो आप इस सारी सूरत हाल के बीच में एक आइलैंड ऑफ एक्सीलेंस जो है वो कैसे अपने लिए ढूंढ सकते हैं। आपको उसी तरह से अकाउंटेबल होना होगा, तनकीद का सामना करना होगा और उस तनकीद का जवाब दलील से देना होगा जिसकी तरफ लोग इशारा करते हैं। कोई ये नहीं कहता कि अफवाज पाकिस्तान पर तनकीद करना नाजायज़ है। लोग सिर्फ ये बात करते हैं कि अगर अफवाज पाकिस्तान को किसी बात पर एतराज़ है तो वो गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटने की बजाय ड्यू प्रोसेस इस्तेमाल करें, मुकदमा चलाएं और अगर उनके पास कोई सबूत हैं तो उन सबूतों को अदालत में लेकर आएं। और ये कहना कि जी सिर्फ चंद जर्नैलों की बात है और जर्नैल जब इस तरह की हरकतें करते हैं तो उसका ज़िम्मेदार पूरे इदारे को नहीं ठहराना चाहिए, तो फिर आप चंद सियासतदानों की वजह से पूरे तमाम सियासतदानों को बहैसियत मजमूई मुल्क के हालात का ज़िम्मेदार नहीं ठहरा सकते। आप चंद ब्यूरोक्रेट्स की वजह से पूरी ब्यूरोक्रेसी को बुरा नहीं कह सकते। आप चंद जजों की वजह से पूरी जुडिशरी को बुरा नहीं कह सकते। ये हमारे यहाँ जो ये अमूमी एक तर्ज अमल बन गया है कि हर कोई ये चाहता है कि उसके बारे में बात ना की जाए, दूसरे सबको तनकीद का निशाना बनाया जाता रहे। ये जब तक तर्ज अमल ख़त्म नहीं होगा, जब तक जो अकाउंटेबिलिटी है, जब तक सवाल उठाने का सिलसिला है उसका सामना सबको इकट्ठे नहीं करना पड़ेगा, ये सिलसिला ठीक नहीं होगा। अभी आज ही कराची में एक वाक़या हुआ है जिसमें क्लिफ्टन थाने पर हमला किया गया है और जो है वो हमला फ़ौजियों ने सिर्फ इसलिए किया क्योंकि पुलिस एहलकारों ने रोका था एक फ़ौजी अफसर को
اور غصے میں آ کر انہوں نے جو ہے وہ پورے تھانے پر قبضہ کر لیا اور بعد میں صلح صفائی ہو گئی. کیا یہ جو فوجی افسر تھے کیا یہ خود جرنیل تھے؟ وہ جرنیل نہیں تھے، لیکن وہ سوچ کی عکاس تھے جو افواج پاکستان میں پایا جاتا ہے کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی سے ماوراء ہیں. اسی لیے آپ کبھی کسی کرنل کا اور کسی میجر کا اور کبھی کسی کرنل کی بیوی کا واقعہ سنتے ہیں جو سڑکوں پر بارہا نظر آتا ہے اور ان کی اس طرح سے اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی یا سوشل میڈیا پر اس طرح سے شور نہیں مچتا جس طرح سے دوسرے جو محکمے ہیں جب وہ کوئی اپنے اختیارات سے تجاوز کرتے ہیں تو وہ مچتا ہے. اور اٹس اے پیکج. آپ اگر اچھے کے ذمہ دار ہیں اور اچھے کے لیے کریڈٹ لینا چاہتے ہیں تو جو برا ہوگا اس کا بھی ذمہ آپ کو لینا ہوگا اور اس کا برڈن بھی آپ پر آئے گا. تو میں ذاتی طور پر بالکل اس بات سے اتفاق نہیں کرتا کہ ایک ملک میں کوئی ایک محکمہ یا کوئی ایک ادارہ یہ کہے کہ ہم پر تنقید نہیں ہو سکتی اور ہم جو ہیں وہ جو انگریزی میں کہتے ہیں کہ سم اینیملز آر مور ایکول دین ادرس. اگر سب ایکول ہیں تو سب پر ایک ہی طرح تنقید ہوگی اور اگر نہیں ہے تو پھر کسی پر بھی تنقید نہیں ہو سکتی. پوری دنیا میں جن ملکوں کی ہمیں مثالیں دی جاتی ہیں کہ جی دیکھیں ویسٹ میں کوئی اپنی فوج پر تنقید نہیں کرتا یا انڈیا میں کوئی اپنی فوج پر تنقید نہیں کرتا، میں ان سب سے یہ پوچھتا ہوں کہ آپ ذرا ایک دفعہ گوگل کر کے تو دیکھیں کہ امریکا کی فوج نے یا CIA نے جو نارکوٹکس ٹریڈ میں ساؤتھ امریکہ میں جو کردار ادا کیا یا افغانستان میں یا عراق میں ابو غریب جیل میں یا گوانٹنامو کے حوالے سے جو ان پر تنقید ہوتی ہے وہ یہیں کے اخباروں میں چھپی ہیں، یہیں کے میڈیا میں سامنے آئی ہیں. سیاستدانوں نے بھی اس پر تنقید کی ہے، امریکہ میں بھی، برطانیہ میں بھی، بھارت میں بھی، ایون اسرائیل میں بھی. آپ سمپل ایک گوگل سرچ کریں تو آپ کو اس طرح کی مثالیں مل جائیں گی. لیکن یہاں کبھی فوج مڑ کے یہ نہیں کہتی کہ جی نہیں آپ بالکل ایسا نہیں کر سکتے کیونکہ ہم جو ہیں وہ اکاؤنٹیبلٹی سے ماوراء ہیں یا اس سے ہمارا مورائل ڈاؤن ہو جائے گا. یہ جو سبق ہمیں پڑھایا گیا ہے اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جو جب ہم 5th جنریشن وارفیئر کی بات کرتے ہیں تو وہ 5th جنریشن وارفیئر جو ہے وہ یک طرفہ نہیں ہے، وہ دونوں طرف سے لڑی جا رہی ہے. اور ہماری فوج جو ہے اس نے بھی ایک ہی عوامی نیریٹو بنانے کی کوشش کی ہے کہ جی جو ہم پہ تنقید کرے گا یا ہم پر سوال اٹھائے گا تو وہ 5th جنریشن وارفیئر کا حصہ ہے. اگر آپ پر سوال اٹھانا غلط ہوتا تو جیسے میں نے آپ کو پہلے مثالیں دیں کہ ضیاء الحق کے بعد میں آنے والا جرنیل ضیاء الحق کی افغان پالیسی پر تنقید نہ کرتا، مشرف کے بعد آنے والا جرنیل مشرف کی پالیسی پر تنقید نہ کرتا، اور یحییٰ خان کے بعد آنے والا جرنیل یحییٰ خان کی یا ایوب خان کی پالیسیوں پر تنقید نہ کرتا. آپ اداروں کو پرسن سپیسیفک نہیں بنا سکتے اور آپ اپنے اوپر تنقید کو اس بات سے نہیں جوڑ سکتے کہ اس سے جو ہے وہ پورے ادارے کا وقار مجروح ہو رہا ہے. اگر آپ وہ حرکات کرنا چھوڑ دیں جو پوری دنیا میں جو مسلح افواج ہیں وہ نہیں کرتی، سیاست میں مداخلت نہیں کرتی، تو شاید جو تنقید کا برڈن آپ پر آتا ہے پھر وہ بھی نہ آئے. سو کچھ اپنی اداؤں پر بھی غور کریں، ورنہ اگر لوگ عرض کریں گے تو آپ کو شکایت ہوتی رہے گی. آپ کا بہت شکریہ.